गुलाबी बाग दाई अंगा से मंसूब ये मकबरा शालामार बाग लाहौर के करीब ही वाक़या है। गुलाबी बाग जो कि माजी में काफ़ी वसी था, अब इसका फ़क़्त एक दरवाज़ा मौजूद है। कन्हैया लाल हिंदी लिखते हैं, वसत में ये बाग बहुत बड़ा था, चार तरफ 4 दिहोरियाँ आलीशान बनी हुई थीं और एक बहुत चौड़ा कुआं वग़ैरह अमारात मुतल्लिक़ बाग के थी। गुलाबी बाग के दरवाज़े पर दर्ज अशआर से मालूम होता है कि ये बाग सुल्तान बेग ने तामीर करवाया था। सुल्तान बेग कौन था, इसके मुतल्लिक़ साहिब तहकीकात चिश्ती कहते हैं, बानी इसका सुल्तान बेग बरादर उमर ज़ाद मिर्ज़ा ग़ियासुद्दीन जो कबाइल शाह तहमाशिब वाली ईरान से, शोहर सुल्तान बेगम बिनते शाह जहाँ का था। सन 1060 में ईरान से हिंद में आकर मीर बहर पंजाब मुकर्रर हुआ। ये भी मशहूर है कि 2 महीने कबल अज़ जाने शिकार के शाहजहाँ बादशाह एक बंदूक अंग्रेज़ी इसको भेजी थी। कहते हैं कि शिकार में बामकाम शेखुपुरा वो बंदूक इसके हाथ से फट गई और इसके सदमे से सन 1068 हिजरी राही मुल्क अदम होकर शिकार कज़ा हो गया। कन्हैया लाल वसीद मोहम्मद लतीफ़ ने भी साहब तहकीकात चिश्ती के दर्ज बाला बयान की ताकीद की है। मौरख़ीन लाहौर के मुताबिक मिर्ज़ा ग़ियासुद्दीन शाहजहाँ की बेटी सुल्तान बेगम का शौहर है, मगर तारीख़ में इसका कोई सबूत मौजूद नहीं। आज भी लाहौर पर लिखने पर वाले लिखारी नूर अहमद चिश्ती की इस रवायत को बिला तहकीक दर्ज कर देते हैं। सुल्तान बेगम नाम की शाहजहाँ की कोई बेटी नहीं थी, ना ही इस लक़ब की किसी काबिल ज़िक्र ख़ातून का अहद शाहजहाँ की तवारीख़ में ज़िक्र है। नक़्वश लाहौर नंबर में भी ज़फ़रनामा शाहजहाँ के हवाले से साबित किया गया है कि सुल्तान बेगम नाम की शाहजहाँ की कोई बेटी नहीं है। लाहौर म्यूज़ियम बुलेटिन में गुलाबी बाग पर शाया शुदा एक मज़मून की मज़मून निगार शाज़िया मुख्तार साहिबा ने प्रोफेसर में मसूदुल हसन साहब का बयान दर्ज किया है कि सुल्तान बेगम शाहजहाँ की नहीं दाई अंगा की बेटी है और मिर्ज़ा ग़ियासुद्दीन दाई अंगा का दामाद है। ये बाग तो सुल्तान बेग ने ही तमीर करवाया, मगर इसके दुरुस्त हालात ज़िंदगी दस्तयाब नहीं। गुलाबी बाग के दरवाज़े पर नहायत खूबसूरत नक्शो निगार के साथ दर्ज ज़ेर अशार और अबारात भी देखने को मिलते हैं। सबसे ऊपर दर्ज है अफ़ज़ल ज़िक्र ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसके दाएं और बाएं जानब बैरम खान के मरूफ शेर का एक एक मिस्र दर्ज है। मोहम्मद अरबी काबूरी हर 2 सरासत किसी की खाक दर्श निस्त खाक पर सराऊ। मुतरजम मसर रहीमी अब्दुल बाकी नेहावंदी ने इसका मंजूम तर्जमा यूँ किया है, मोहम्मद अरबी हैं दोनों जहाँ की इज़्ज़त, जो नहीं आपका ग़ुलाम इसके लिए है ज़िल्लत। बाग के दरवाज़े से दाखिल हों तो चंद कदम के फासले पर एक मकबरा है। कन्हैया लाल वसीद लतीफ़ के मुताबिक यह मकबरा दाई अंगा का है। शेख नवीद असलम, मुदस्सर बशीर, डॉक्टर अंजम रहमानी व नक़्वश लाहौर नंबर में भी इसको मकबरा दाई अंगा बताया गया है। महकमा आसार कदीमी ने भी मकबरा दाई अंगा के नाम की तख्ती लगाई हुई है। दाई अंगा की हालत ज़िंदगी का मुख्तसर तज़किरा नूर अहमद चिश्ती ने मस्जिद दाई अंगा के मज़मून में ज़ेल में यूँ किया है, ये दाई ख़ास हज़रत शाहजहाँ बादशाह को दूध पिलाई थी। इस वास्ते इसका नाम दाई अंगा मशहूर है, क्योंकि ज़ुबान उर्दू में अंगा दूध पिलाई को कहते हैं। असली नाम इसका ज़ेबुनिसा था। कौम से ये ज़ेबुनिसा शरीफ ख़ानदान मुग़ल से थी। खावंद इसका मुराद ख़ान बअहद हज़रत जहांगीर बादशाह चंदे अदालती
بیکانیر رہا اور محمد رشید خان فرزند سعید اس کا بڑا بہادر فن تیر اندازی میں مشہور تھا۔ حضرت دارا شکوہ کی لڑائی میں مارا گیا۔ بعد اس کے ایک لڑکی مسمات نیک اختر باقی رہی، جس کی بابت مشہور ہے کہ شہزادہ محمد مراد خلف حضرت عالمگیر بادشاہ کی انگا تھی۔ زیادہ اس سے کچھ اور حال اس کا واضح نہ ہوا۔ صاحب تحقیقات چشتی نے سلطان بیگ کے حالات میں لکھا ہے، قبر اس کی معلوم نہیں، کوئی کہتا ہے کہ بطرف شمال موضوع کوٹ خواجہ سعید واقع ہے، اور کوئی کہتا ہے کہ متصل باغ آزاد دفن ہوا۔ معروف محقق ڈاکٹر عبداللہ چغتائی کے مطابق یہ مقبرہ دائی انگا کا نہیں۔ تاریخ اماکن لاہور میں لکھتے ہیں، مورخین لاہور نے عام طور پر اسے مقبرہ دائی انگا بیان کیا ہے، جو اس کے نزدیک شاہ جہاں کی دائی تھی، مگر اس کا کہیں کسی تاریخ شہادت سے کوئی ثبوت نہیں ملتا۔ جبکہ ہمارے پاس کوئی خاص شہادت بھی نہیں ہے، تو میرا ذاتی خیال ہے کہ یہ مقبرہ دراصل بانی گلابی باغ سے تعلق رکھتا ہے، کیونکہ یہی موقع تدفین اسی کا ہو سکتا تھا جس کا تعلق گلابی باغ سے تھا۔ ویسے تعمیری خصوصیات کے اعتبار سے بھی یہ مقبرہ مردانہ ہے، کیونکہ اس زمانے میں جتنے بھی زنانہ مقبرے تعمیر ہوئے ان میں تہہ خانے تھے، مگر مقبرے میں ایک کی بجائے 2 قبریں دیکھنے کو ملتی ہیں، جو کہ بناوٹ کے اعتبار سے یکساں ہیں۔ اگر ایک قبر سلطان بیگ کی ہے تو دوسری کس کی ہے؟ سید لطیف نے ذکر کیا ہے کہ اس عمارت کے نیچے تہہ خانے بھی ہیں، ان کے راستے کو بند کر دیا گیا ہے، لیکن ان کو بلائی سطح پر دیکھا جا سکتا ہے، مگر اب تہہ خانے کے کوئی آثار نظر نہیں آتے۔ جو لوگ اس کو دائی انگا کا مقبرہ بتاتے ہیں، ان میں بعض کے مطابق دوسری قبر دائی کی بیٹی یا بیٹے کی ہے، جبکہ دیگر نے دوسری قبر دائی کے شوہر مراد خان کی بتائی ہے۔ اب حتمی طور پر کچھ نہیں کہا جا سکتا کہ یہ مقبرہ کس کا ہے۔ دائی انگا کے متعلق تحقیقات چشتی کے علاوہ ماضی کی کسی کتاب میں کوئی تحریر نہیں ملتی۔ بعد کی دیگر جن کتاب میں ذکر ہے بھی تو ان کا ماخذ بھی تحقیقات چشتی ہی ہے۔ گلابی باغ اور اس کے قریب ہی واقع اس مقبرے کی حالت ہی میں مرمت کی گئی ہے۔ PHA نے بہت محنت سے یہاں پھول لگائے ہیں اور باغ کی رونق بحال کرنے کی کوشش کی ہے۔ مقبرے کے اندر سورۃ الفتح کی آیت درج ہیں اور آخر میں کاتب کا نام محمد صالح اور سال 1086 تحریر ہے۔ درمیان میں 2 قبریں ہیں جن پر کوئی کتبہ نہیں۔ ہو سکتا ہے ماضی میں صاحب مقبرہ کے متعلق یہاں کوئی تختی موجود ہو، مگر کنہیا لال کے بقول دیگر سب عمارتیں غارت گروں نے گرا کر خاک میں ملا دیں۔ قبر کا تعویذ جو سنگ مرمر کا تھا وہ بھی اکھاڑ لیا گیا۔ باغ کو بحال کرنے کی کوشش کی گئی ہے اور HPA کا کام بھی یقیناً مثالی ہے، مگر پھر بھی مزید بہتری کی گنجائش موجود ہے۔ محکمہ آثار قدیمی کو چاہیے کہ صاحب مقبرے کے متعلق تحقیق کروائیں اور یہاں معلوماتی تختی بھی لگائیں۔ لاہور میں موجود احباب اور لاہور کے سیر کرنے والے سیاح شالامار دیکھنے ضرور جاتے ہیں، تو ان سے گزارش ہے کہ شالامار کے قریب ہی موجود اس شاہکار کی بھی زیارت ضرور کریں اور بچوں کو لازمی ساتھ لے کر جائیں تاکہ ان میں اپنی تاریخ کو جاننے کا شوق پیدا ہو۔